हस्ब रिवायात इजलास मुअत्तल हो गया। अब वक्त उनको मिल गया, मैं बात करूँगा इजलास में करूँगा। मैं इंशाअल्लाह उनकी तरह नहीं हूँ कि इधर कोने कोदड़ों में बात करूँ। मैं चाहूँगा कि जो बात करूँ वो बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड आए। तो अभी भी उनके पास टाइम है माफ़ी मांगने। मैं माफ़ी का टाइम दे रहा हूँ, वो मेरे से नहीं। कोई मसला नहीं, ले ले। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ऐसे फ़िदाईन हैं कि मुझे और किसी की ज़रूरत नहीं है। अभी भी वक्त है, माफ़ी मांगे। नहीं तो आज इजलास मुलतवी हो गया। ये कब तक होगा? मेरे तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल तलाल चौधरी के कर बात। आपको कॉल की थी, उन्होंने कहा कि आपकी सिक्योरिटी नहीं ली जाएगी, लेकिन मेरे बस से अच्छा सर, इमरान खान की सालगिरह भी गुजरी है सर, मुबारक हो उसको। अगर अल्लाह करे आपको कुछ ना हो जाए, लेकिन अगर कुछ होता है तो जिम्मेदार कौन होगा? मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ। चलो जी टेका साहब, मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ। टेका साहब, क्या वजह है? कोई डर शक नहीं लग रहा? डर जिसको लगता है वो घर बैठे। अच्छा हम घूम रहे हैं और अगर मेरे साथ ये लोग घूमे तो हमें डर नहीं। अच्छा अहमद नहीं आ रही, अल्लाह करे जिसने ये किए, वो मान भी ले कि ये मैंने किए। सर कुछ खबरें पार्लियामेंट में ये भी चली कि आपको गिरफ्तारी की कोशिश की गई है, तो कंफर्म हुआ कि गिरफ्तार नहीं किया गया। क्या कोई ऐसी कोशिश की गई है सर? खुला बाजू यार, गिरफ्तार करने अभी आके उठा लो, हमने क्या करना। सर आज इतनी ज्यादा सिक्योरिटी के साथ आए हैं, तलाल चौधरी साहब ने तो आप पे बड़े इल्जाम लगाए हैं कि ये इजी लोड वाले हैं। इधर है सिक्योरिटी, सर ये आपके साथ ये जानशीन है, ये सिक्योरिटी नहीं है। अच्छा इमाम अली खान साहब बताइएगा, कोई आपकी तलाल चौधरी साहब कह रही थी कि उनको जवाब मैंने देना था। तो आए हैं, इमाम अली खान साहब ये बताइएगा, मैं आया हूँ अपने इमाम साहब जवाब ये बताइएगा कि जो बंगला नंबर 7 है कब छोड़ रहे हैं आप? क्या कब छोड़ रहे हैं? जो बंगला नंबर 7 है मजिस्ट्रेट एन्क्लेव में कब छोड़ आपने रहे दिए? हैं? जी जी, जो आपने दिए? हुकूमत ने जो दी है सर। आपको बड़ी तकलीफ है। तलाल चौधरी को तकलीफ है। आपको हो तलाल रही है चौधरी ये को तकलीफ बातें, है। आप बार बार उठा रहे हैं। आप मेरी बात सुनो। तलाल चौधरी आप ने मेरी प्रेस बात कॉन्फ्रेंस से सुने। बात उठाई सर। आप बहस कर रहे हो तो फिर मैं भी चाहता हूँ आप भी जाओ, लेकिन शिराजी आपको मैं जानता हूँ, जी जी, तलाल आपके साहब साथ ने- मेरी बहुत बातें हुई है। तलाल साहब आप ने इल्जाम मेहरबानी लगाया। करके आप जाएं और मिनिस्टर एनक्लेव में पूछे कि उधर कौन कौन सेनेटर रह रहे हैं, उधर कौन कौन MNA रह रहे हैं, और फिर ऐसे लोग भी उधर रह रहे हैं जो ना MNA है और ना सेनेटर है। ये पूरी दुनिया घूम जाए, लेकिन मुझे पता है इमरान वली खान की हर चीज़ से तकलीफ होती है, तो होने दे, कोई मसला नहीं। आप मेरे साथ क्या देख रहे हैं? जानशीन, मुझे CM की सिक्योरिटी नहीं चाहिए। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह बादशाह खान के वो पैरोकार हैं जो जान निछावर हैं। अगर रियासत पाकिस्तान मुझे सिक्योरिटी देने को तैयार नहीं, तो मेरी कोई ज़ाती दुश्मनियाँ नहीं है। मैं तो इस रियासत की लड़ाई की है, नज़रिए की लड़ाई की है, मेरे ख़ानदान ने, मेरे घर ने, मेरे पार्टी ने। और ये मेरे ख्याल में वो हथकंडे कि शायद हमें एक्सपोज करना चाह रहे हैं उन दहशत गर्दों के सामने, तो कोई मसला नहीं। दहशत गर्दों के सामने तो हम वैसे ही एक्सपोज हैं। ये तो चलो एक रियासत की जिम्मेवारी थी और वो जिम्मेवारी भी उन्होंने वापस ले ली। लिहाजा हम अब जो हो रहा है रियासत नहीं बर्दाश्त कर पाएगा, क्योंकि आप लोग मीडिया वाले हो, आपने देख लिया कि पुख्तनख्वा में बहुत लोगों ने बंदूक उठा ली है। उनको मैं मना कर रहा हूँ। मैं घर था, मुझे पता भी नहीं, हज़ारों की तादाद में लोग आए मेरे मुहाफ़िज़ीन बनने। तो ये जो माहौल फिर रियासत से शायद बर्दाश्त, ये जो हो रहे हैं आप देख रहे हैं ना, शायद ये रियासत बर्दाश्त ना करे। मैंने सुने वो तोहफे दिए थे, लेकिन असल बात अब उसके बाद आ गई है। $500 मिलियन का एक तोहफा चला गया है। तो जो आपको कॉल की थी, उन्होंने कहा कि आपकी सिक्योरिटी नहीं ली जाएगी, लेकिन मेरे बस से अच्छा सर, इमरान खान की सालगिरह भी गुजरी है सर, मुबारक हो उसको। अगर अल्लाह करे आपको कुछ ना हो जाए, लेकिन अगर कुछ होता है तो जिम्मेदार कौन होगा? मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ। चलो जी टेका साहब, मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ। टेका साहब, मुस्लिम लीग मेरे ख्याल में होश के नाखून थे। हम तो चलो कुछ भी नहीं, लेकिन पीपल्स पार्टी के बगैर वो एक दिन हुकूमत नहीं चला सकता। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और पूरी इस दुनिया को पता है। लिहाजा अगर इस वक्त हुकूमत चलाना है, ये टाइम लेकर जाना है, तो पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत को एक अच्छा रवैया
لڑائی لڑیں اور ہم سب تو حسب روایات اجلاس معطل ہو گیا. اب وقت ان کو مل گیا, میں بات کروں گا اجلاس میں ہی کروں گا. میں انشاءاللہ ان کی طرح نہیں ہوں کہ ادھر کونے گودڑوں میں بات کروں. میں چاہوں گا کہ جو بات کروں وہ بالکل آن ریکارڈ آئے. تو ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے معافی مانگنے. میں معافی کا ٹائم دے رہا ہوں, وہ میرے سے نہیں. کوئی مسئلہ نہیں, لے لے. میرے پاس الحمدللہ میرے ایسے فدائین ہیں کہ مجھے اور کسی کی ضرورت نہیں ہے. ابھی بھی وقت ہے, معافی مانگے. نہیں تو آج کچھ اجلاس ملتوی ہو گیا. یہ کب تک ہوگا؟ میرے تو الحمدللہ 4 سال معافی کون مانگے؟ طلال چودھری کے کر بات. اس نے کسی کے کہنے پہ پریس کانفرنس کی ہوگی. تو اگر یہ حرکتیں کرے تو یا تو اس کو سامنے کر دے کہ کس کے کہنے پہ کیے تو میں اس سے معافی منگوا لوں, نہیں تو اتنی ہمت کرے کہ پھر خود معافی مانگے. نہیں تو پھر جو اگلے اجلاس میں ہوگا, میرا اس سے کچھ نہیں لینا دینا. اسی کی زبان میں, اسی کی زبان میں. انٹیریئر کا 12واں کھلاڑی ہے, 11 کھلاڑیوں کو پانی پلا لے. باقی کیا وجہ ہے, کوئی ڈر سا تو نہیں لگ رہا؟ ڈر جس کو لگتا ہے وہ گھر بیٹھے. اچھا ہم گھوم رہے ہیں, اور اگر میرے ساتھ یہ لوگ گھومے تو ہمیں ڈر نہیں. اچھا احمد, چاہ رہا ہوں کہ میں ان سب باتوں کا جواب فلور آف دا ہاؤس میں دوں. میں آج بھی اسی لیے آیا تھا کہ میں فلور آف دا ہاؤس پہ وہ جواب دے دوں. جیسے میں اجلاس ملتوی ہو گیا, کوئی مسئلہ نہیں. تھرسڈے کو اجلاس ہے, آئی ول میک اٹ اگین. میں گھر نہیں بیٹھوں گا, میں انشاءاللہ ڈروں گا. افہام تقسیم سے معاملہ حل نہیں ہو سکتا؟ آپ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی بڑے جو ہیں معافی اگر تلافی انہوں نے ہوگی. نہیں, اگر وہاں سے بھی معافی کی بات ہو رہی ہے, آپ کی طرف سے معافی کی بات ہو رہی ہے, کہاں تک یہ کہاں بات سے پہنچی؟ معافی کی بات ہو رہی ہے؟ وہاں سے بھی بات ہوئی وہاں ہے سے کہاں سے کہ جی آپ معافی مانگیں. کس نے بولے؟ سب ٹویٹر پہ بات ہوئی ہے. کس نے میرے سے کس نے کہا کہ معافی صاحب مانگو؟ نے بات کی. میرے سے کہا کہ معافی مانگو. سر آپ دیکھ لیں, آپ بتائیں انہوں نے کیا. نہیں انہیں وہ چھوڑ دینا. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ سر آپ بتائیں سر. اچھا اگر کوئی بڑے کوئی سیاستدان ہم جمہوری پسند لوگ ہیں, ہم جمہوری روایات رکھنے والے لوگ ہیں. ہم وطن عزیز کی خاطر, جمہوریت کے خاطر, پارلیمان کی خاطر صرف باتیں نہیں, جان دینے کو تیار ہے. لیکن اس کا ایک طریقہ کار ہے, اس طریقہ کار میں آئیں گے پھر ٹھیک ہے. میں نے کیا بات کی؟ میں نے تو وزیر اعظم کے عہدے کی اختیار کی بات کی. میں نے تو پارلیمان کی تقدس کی بات کی. میں تو ہر کسی کا آئینی اختیار پوچھ رہا ہوں. اب اس پہ اگر میں انڈر 19 ہوں تو اللہ کا شکر ہے کہ انڈر 19 ہوں, کیونکہ جو ہے ان کا تو وہی حال ہے جو ابھی ہے. اور آپ پہ پیپلز پارٹی اور ہمارا اتحاد ہوا ہے, اور میں سینیٹر آیا ہوں. ادھر میرے ساتھ ایک اور سینیٹر بلوچستان سے کھڑا ہے, اس سے پہلے وہ آیا ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ تکلیف یہ ہے کہ یہ کیسے آ گیا, کیونکہ یہ آ کے جو کر رہا ہے وہ برداشت سے باہر. سوچ سمجھ کے آپ نے تقریر کی ہے, کوئی جوش پہ تو نہیں تقریر کی؟ میں آیا اسی لیے, میں نے پہلے دن کہا ہے, نہ یہ میری پہلی تقریر ہے. میری ہر تقریر اٹھا کے سن لو, ہم کسی سے ڈرتے. احمد صاحب حکومت کا موقع خدا ایک ہے, خدا ایک ہے, اور وہی خدا ہے. موت کا اختیار انہی کے پاس ہے. یہ اختیار ہم کسی کو دیتے آپ پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم اوپر دیکھتے ہیں تو الحمدللہ ہمیں صرف آقا نظر آتا ہے, ہمیں پھر انسان نظر نہیں آتے. انسان پھر چاند تاروں والے